अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन, आप सीएस डायरी देख रहे हैं। मैं अज़हर हुसैन ताहिर हूँ और मैं आपको अद्वियात और बीमारियों के बारे में मालूमात देता रहता हूँ। आज मैं आपको एज़िथ्रोमाइसिन नामी एंटीबायोटिक के बारे में ज़रूरी मालूमात देने लगा हूँ। आप हमारे यूट्यूब चैनल सेहत डायरी को लाज़मी सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको मज़ीद इस तरह की मालूमाती वीडियोज़ पहुँचती रहें। देखें, बतौर फार्मासिस्ट मैं यही कहूँगा कि कोई भी दवाई आप अपने मुआलिज के मशवरे के बगैर इस्तेमाल ना करें। और जो कुछ कैटेगरी मेडिसिन की ऐसी होती है, दो बड़ी कैटेगरीज़ हैं। एक प्रिस्क्रिप्शन ओनली मेडिसिन के वो आपका मुआलिज लिखे तब भी इस्तेमाल करें, और दूसरी जो कैटेगरी है वो ओवर द काउंटर मेडिसिन है कि जो आप फार्मेसी पे जाके ख़ुद तलब कर सकते हैं और इस्तेमाल कर सकते हैं। जो ओवर द काउंटर मेडिसिन है वो भी आप अपने फार्मेसी से ज़रूर मशवरा कर लें। कम्युनिटी फार्मेसी पे आप जाकर उनसे मशवरा करें और उसके बाद इस्तेमाल करें अपनी सूरत हाल के मुताबिक। लेकिन ओवर द काउंटर मेडिसिन हो या प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन हो, ये तरीक़ाकार तो बिल्कुल गलत है कि आप कहें कि जैसे कि मुझे मरीज़ बताते हैं कि मेरे एक दोस्त फ़लाँ शहर में रहते हैं और उन्होंने कहा कि मुझे खांसी थी और मुझे बलगम थी और मुझे बुखार था, तो उन्होंने कहा आप एज़िथ्रोमाइसिन इस्तेमाल कर लें, ये बहुत पते की चीज़ है और काम की चीज़ है। और मैंने इस्तेमाल किया तो मुझे बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिले। नाज़रीन, इसका ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए सब दवाओं के साथ, और लेकिन ख़ास एज़िथ्रोमाइसिन के साथ तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें। देखें, कोई भी दवाई ऐसी नहीं इस्तेमाल करनी होती, लेकिन फिर भी दर्जात होते हैं। ये जो एज़िथ्रोमाइसिन है ये एंटीबायोटिक्स जरासीम कुश है, बैक्टीरिया के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होती है, इन्फेक्शन में इस्तेमाल होती है, लेकिन दर्जात होते हैं। मैं आज इसके बारे में आपको बताऊँगा कि किस सूरतों में इस्तेमाल करते हैं और कौन कौन से साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। पहली बात तो ये है कि कोई भी दवाई है उसका ये देखना होता है किस सूरत में देनी है, किस सूरत में नहीं देनी, और ये भी ज़हन में रखना है कि अगर हम देते हैं तो उसे क्या क्या पॉसिबल साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, इसको स्टोर कैसे करना है, बच्चों में इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं कर सकते, साइड इफ़ेक्ट क्या होंगी, प्रेगनेंसी में क्या होगा, किस दवाई के साथ मिला के इस्तेमाल नहीं कर सकते, ये चीज़ हमें लाजमी जाननी चाहिए। ये जो एज़िथ्रोमाइसिन है, ये एक ऐसी एंटीबायोटिक है, अच्छी एंटीबायोटिक है, और इसमें टिश्यू के अंदर पेनिट्रेशन इसकी अच्छी है, टिश्यू में डीप तक जाती है, इन्फेक्शन को जड़ से उखाड़ती है, बिल्कुल ठीक है। लेकिन ये उन अद्वियात में से है जिनको वैसे हमारी जो एंटीबायोटिक्स हैं, बैक्टीरिया के ख़िलाफ़ काम करने वाली अद्वियात हैं, वो ऐसा ऐसा अपना असर खो रही हैं। इसको एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस कहते हैं। तो इस एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस के दौर में हम वो इसलिए हो रहा है कि हम इन दवाइयों के बेतहाशा इस्तेमाल करवाते हैं। ये प्रिस्क्रिप्शन ओनली मेडिसिन है। आपका मौलवी आपको तजवीज़ करे तब भी आपने लेनी है, लेकिन हमने इसी तरह सुन के कि जी फ़लाँ ने फ़ोन किया आप ले लो, मैंने लिया आप भी ले लो, दोनों ने अपना बेड़ा गर्क कर लिया। तो ये कोई अब क्राइटेरिया नहीं है कि आपने दवाई ली है और अब उसे आपको फ़र्क पड़ गया, आप कहें कि आपने बिल्कुल ठीक किया, ऐसी बात नहीं है। वो आपका नुकसान दे सकता है। जो 10 दिन बाद आपको कोई अलामत नज़र आनी है, हो सकता है वो उस दवाई के इस्तेमाल की वजह से वो आपको पता ना हो। लेकिन शायद हम इसलिए नहीं मानते। जैसे सिगरेट के बारे में, जिस बंदा पी रहा है उसको कभी कहेंगे इसको कम कर लें, वो कहते हैं आज तक कभी कोई सिगरेट से मरा। वो ये नहीं समझते कि जब सिगरेट पी रहे थे, इस हम करते करते फ़लाँ फ़लाँ बीमारियाँ लगीं और फ़लाँ बीमारी से हम गए और उसके पीछे ये सिगरेट ही थी। इसी तरीके एंटीबायोटिक्स का भी ऐसा ही है कि हम सिर्फ ये देखते हैं कि इससे हमें ठीक हो रहा है। ये बात बिल्कुल गलत है। मैं आपको बार बार समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि एंटीबायोटिक का इस तरह इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। एज़िथ्रोमाइसिन ऐसी एंटीबायोटिक है जिसको हमने अपने छाती की मखसूस इन्फेक्शन में जो किसी और में हल ठीक ना हो रहे हों, या हमारा ऐसा टाइफाइड आंतड़ियों का ऐसा इन्फेक्शन, या हमारी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ में ऐसी ख़ास कंडीशन जो किसी और एंटीबायोटिक से नहीं जा रहे, तो फिर हम एज़िथ्रोमाइसिन देंगे। अगर हम हर छोटे बड़े इन्फेक्शन में, वायरल में, बैक्टीरिया में इन्फेक्शन में एज़िथ्रोमाइसिन एज़िथ्रोमाइसिन खेलते रहेंगे, तो इससे जो नीचे की अद्वियात हैं उनका असर नहीं होना और इसका भी नहीं होना, तो तब हम क्या करेंगे? तो ये हमें रवश बदलनी पड़ेगी। एज़िथ्रोमाइसिन का ख्याल करना चाहिए। ये अगर आप ओवरडोज़ लेंगे, सुने-सुनाए तरीके से आप शुरू करेंगे तो लेते रहेंगे। जैसे मुझे एक बीबी ने बताया कि वो सिप्रोफलोक्सासिन 1 साल से खा रही हैं, और वो उसको ये नहीं पता था कि जो ब्लड प्रेशर की दवाई है उसके साथ सिप्रोफलोक्सासिन 5 दिन खा के छोड़ देनी है, और वो प्रिस्क्रिप्शन रीफ़िल करवाती रही, किसी के हाथ दिए फार्मेसी से दवा मंगवा ली। तो ऐसा इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इस ओवरडोज़ करेंगे, ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे, हेपाटोटॉक्सिसिटी हो जाएगी। आप सादा ज़बान में कह लें कि आपको गर्मी हो जाएगी, आपके जिगर की तहरीक हो जाएगी आपको। अगर आपकी दिल के मरीज़ हैं, दिल की धड़कन आपको बेतरतीब रहती है, तहलीली उज़लात का शिकार हैं, तो आपका जो आपकी ईसीजी में क्यूटी इंटरवल आता है वो बढ़ा हुआ आएगा।
اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ کی دل کی دھڑکن ہے وہ ردم سے نہیں چل رہی، بے ترتیب ہو گئی ہے، تب بھی آپ کو نقصان۔ پھر آپ کو یہ جاننا ہوتا ہے ایزیتھرومائسین کے کیس میں کہ کون کون سی اور دوائیں ہیں جو کہ اوٹی انٹرول بڑھاتی ہیں۔ یہ نہ ہو کہ ایزیتھرومائسین جو دل پہ اثر ڈال رہی ہے اسی طرح کا اثر فلاں دوائی بھی ڈالی اور ہم وہ بھی استعمال کر رہے ہوں، تب بھی ہمارے لیے مسئلہ ہے۔ تو دل کی کچھ مسائل میں، اور اگر گردے ہمارے یا جگر زیادہ خراب ہیں، اس صورت میں ہمیں تحلیل عضلات کا پرابلم ہے، اس صورت میں ہمیں نہیں لینا چاہیے۔ کچھ اینٹی سائیکوٹکس نفسیاتی دوائیں ایسی ہیں، ان کے ساتھ ملا کے اس کو نہیں لینا ہوتا۔ تو اس کا غلط استعمال ہو رہا ہوتا ہے، اور غلط استعمال کے پیچھے وجوہات یہ بھی ہیں کہ ہمارے معالج حضرات وہ ان کی پرسکرپشن اپروپریٹ نہیں ہوتی کہ وہ دھیان سے استعمال کریں اور اس چیز کو بچا کے رکھیں، اور ہمارے مریضوں کو اللہ ہدایت دے کہ وہ خود ڈیمانڈ کرتے ہیں معالج کے پاس جا کے۔ جب معالج سے ملتے ہیں، ان سے ڈسکس ہوتی ہے کہ آپ پرسکرائب ٹھیک طریقے سے کریں، تو حیران ہوتے ہیں کہ پیشنٹ خود آ کے آج کل کے دور میں چیزیں گنوا رہا ہوتا ہے کہ جوڑوں کے لیے ڈیگلوفینک ہمیں دے دیں، اور کف سیرپ کے لیے ہمیں فلاں سیرپ دے دیں، کف کے مسئلے کے لیے اینٹی بائیوٹکس ہماری فلاں لکھ دیں، ہمیں صرف اسی سے آرام آتا ہے۔ تو یہ حرکت نہ کیا کریں، اور معالج سے بھی یہ درخواست ہے کہ یہ جو اینٹی بائیوٹک ریزسٹنس ہے، یہ اینٹی بائیوٹک اپنا اثر کھو رہی ہیں، اس کے لیے میں نے آپ سے پہلے بھی گزارشات کی تھی ویڈیوز میں، لیکن انڈیویجولی ایک ایک دوائی کا میں اس لیے ویڈیو بنا کے آپ سے پہنچا رہا ہوں اور آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ یہ ایک خاص تالی نہیں بجنی کہ میں معالج کو ذمہ دار ٹھہراؤں کہ ڈاکٹر غلط کر رہے ہیں، میں فارمیسسٹ کو ذمہ دار کر رہا ہوں کہ وہ فارمیسی سے غلط دے رہا ہے۔ یہ پیشنٹ بھی ساتھ ہوگا، فارمیسسٹ بھی محنت کرے گا، فزیشین بھی محنت کرے گا، اور بنانے والے بھی احتیاط کریں گے، سٹور کرنے والے بھی احتیاط کریں گے، تب آپ کو دوائی کا اچھا اثر ملے گا اور تب آپ کو اس کا صحیح پتہ لگے گا۔ اس کے لیے میں آپ کو ایک مشورہ دیتا ہوں کہ اگر آپ فارمیسی بھی گئے ہیں تو آپ ایسی فارمیسی کے انتخاب کریں جہاں پر جائیں تو اس وقت جب آپ جائیں تو فارماسسٹ اویلیبل ہو، وہ ایک ماہر ادویات ہوتا ہے، اور دوائیوں کے بارے میں انفارمیشن سب سے زیادہ آپ کو فارماسسٹ دے سکتا ہے۔ آپ اس سے انفارمیشن لیں اور اسے پوچھیں کہ فلاں دوائی اینٹی بائیوٹکس میں لوں، معالج سے پرچی پہ لوں، آپ سے مشورے سے لوں، اور اس کا دل پہ اور میرے ساتھ جو فلاں پرابلم ہے اس پہ کیا اثر ہوتے ہیں، تو اس کا آپ ساری ڈیٹیل لے لیں، اور یہ بھی پوچھ لیں کہ یہ جو میں دوائی لے رہا ہوں اسے کسی اور دوائی کے ساتھ کوئی ٹکراؤ تو نہیں ہے، جیسے ایزیتھرومائسین کی میں نے بات کی ہے، وارفرین کے ساتھ اس کو نہیں دینا ہوتا، ایسا جیسا وہ بد ہضمی والے یا دودھیے کلر کے جو سیرپ ہوتے ہیں ان کے ساتھ استعمال نہیں کرتا ہے، کولچیسین کے ساتھ اس کو استعمال نہیں کرنا ہوتا، اور بہت ساری چیزیں جن کے ساتھ اس کو استعمال نہیں کرنا ہوتا۔ پھر اینٹی بائیوٹکس کے بارے میں ہماری عوام میں یہ مشہور ہوتا ہے کہ آپ یہ گولی صبح شام لیتے رہیں، تو ہم ایزیتھرومائسین کو بھی صبح شام کے کھاتے میں ڈال دیتے ہیں۔ یہ اینٹی بائیوٹک پہلے تو میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ کس صورتوں میں دینی ہے اور کس میں نہیں دینی ہے، لیکن ساتھ میں یہ بھی بہت بڑی غلطی ہوتی ہے کہ ہم لے لیتے ہیں، پرسکرپشن نہیں پڑھتے، فارمیسی والے کی انسٹرکشن نہیں پڑھتے، پوچھتے نہیں ہیں، ہم اس کو صبح شام استعمال شروع کر دیتے ہیں۔ یاد رکھیں ایزیتھرومائسین OD ڈوز میں ہے کہ آپ نے ونس ڈے استعمال کرنی ہے، اور اگر آپ نے اس کی ہاف ڈوز 200 یا 250 mg استعمال کرتے ہیں تو وہ آپ کا معالج یا فارماسسٹ بتائے گا کہ آپ کو صبح شام کھانی ہے یا نہیں۔ جنرلی اس کی جو ڈوز ہے وہ دن میں ایک ہے، آپ وہ غلط ڈوز بھی نہ لیں، غلط ٹائم پہ بھی نہ لیں، بغیر تشخیص کے بھی نہ لیں۔ چھوٹے چھوٹے مسئلے جن سے ایزیتھرومائسین سے ٹھیک ہو بھی جاتے ہیں تو آپ استعمال نہ کریں، تاکہ آپ کو جو اس سے سیویئر شدید انفیکشن ہوگا، تعفن پھیلے گا، اس پہ ایزیتھرومائسین اپنا اثر ڈالے اور فرق پڑے۔ یہ اس ویڈیو کے تھرو اس پلیٹ فارم سے میری مریضوں سے، فارماسسٹ سے، فزیشین سے سب سے درخواست ہے کہ اینٹی بائیوٹک ریزسٹنس زیادہ ہوئی جا رہی ہے۔ یہ ایزیتھرومائسین ان اینٹی بائیوٹکس میں سے ہے جو بہت زیادہ استعمال ہوتی ہے، بیرون ملک میں بھی اور ہمارے ملک میں بہت زیادہ استعمال ہوتی ہے، اور یہ اپنا اثر ایسا ہو رہی ہے، اور یہ ایسی دوا ہے اس نے وہاں استعمال ہونا ہوتا ہے جہاں باقی ادویات اپنا اثر چھوڑ رہی ہوتی ہیں۔ تو اس لیے اس کے اثر کو اور اس کو اپنے لیے محفوظ کر لیں اور اس کا بے جا استعمال نہ کریں۔ یہ آگاہی ہماری دوسروں کو تک بھی دیں، ویڈیو شیئر کریں، اپنا خیال رکھیں۔ بہت شکریہ۔